बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुकूमत ने रात को कहा बताया जी ये हुकूमत ने तो कुछ नहीं किया, कौन से आप करवाना चाहते हैं होटल के अंदर, हॉल के अंदर हम बुक करवा के देते हैं। और आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि आज उस निजी होटल के बाहर जब अभी ऑपोजिशन के लोग नहीं पहुंचे थे तो वहां पे भारी नफरी पुलिस और एफसी की। और आप जानते हैं कि जो एफसी है वो फेडरल गवर्नमेंट की एक पैरामिलिट्री फोर्स है। उन्होंने उस होटल के सामने दरवाजे के ऊपर जो दरवाजे हैं उनके सामने उनको लगा दिया था। अब मालूम नहीं कि इसका इतना खौफ या क्या वजह थी। तो जो होटल की इंतजामिया थी उन्होंने कहा जी हम तो एनओसी के बगैर कॉन्फ्रेंस नहीं करने देंगे। तो उसके बाद जो वहां पे टीम है उन्होंने पहुंची, उन्होंने कहा कि अगर ये एनओसी के बगैर कॉन्फ्रेंस नहीं हो सकती थी तो आपने होटल इंतजामिया ने हमसे पैसे लेकर 2 रोज की बुकिंग कैसे की थी। अब जब ये तमाशा सारा हुआ और आपने इतनी सख्त सिक्योरिटी लगाई तो फिर जब ऑपोजिशन कल कह रही थी कि भाई तूफान हो, आंधी हो, जो कुछ भी हो कॉन्फ्रेंस होगी तो फिर क्या होगा। उसके बाद शाहिद खान अब्बासी पहुंचे, उनको जाने नहीं दिया गया, रास्ता रोका गया। मिफ्ता इस्माइल पहुंचे, उमर अयूब पहुंचे, मिफ्ता इस्माइल पहुंचे। तो जब ये पहुंचे तो फिर क्या होना था, फिर वही होना था जो हुआ। और मेरे ख्याल से यही इनको करना पड़ना था। इन्होंने वहां पे फिर जाके जब उनको ये कहा कि भाई आपका ये काम नहीं है, और इस सिलसिले में खासकर जो उमर अयूब साहब है उन्होंने जो गुफ्तगू की वो बड़ी सुनने वाली है। उन्होंने कहा कि अपने बड़ों को बुलाएं, मेरी गाड़ी पे पाकिस्तान का झंडा लगा हुआ है, ये गाड़ी आप नहीं रोक सकते, अपने बड़ों को बुलाएं, तहरीरी ऑर्डर दिखाएं वरना आपका कोर्ट मार्शल कराएंगे। उमर अयूब ने कहा कि ये एफसी के पख्तून जवान जिस इलाके से आए हुए हैं उन इलाकों में सिक्योरिटी के हालात तो जाकर देखें और उनके हालात अपनी जगह पर हुकूमत की तरजीहात देखें। तो उस पे शाहिद खान अब्बासी साहब ने कहा कि ये जो एफसी के जवान हैं ये 400 किलोमीटर का सफर करके इस्लामाबाद इसलिए आए हैं कि उन्होंने हमें यहां पे आइन की बात करने से रोकना है। अच्छा, उसके बाद महमूद खान अचकजई ने कहा कि जर और जोर की बुनियाद पे आई ये फॉर्म 47 की जाली हुकूमत फेडरेशन या विफाक के खिलाफ खड़ी हो गई है। उन्होंने कहा कि आज बलोची, सिंधी, पंजाबी, पश्तून, सराइकी जो तमाम कौमियतें हैं उनके नुमाइंदे सड़क पर गुफ्तगू करेंगे। और जब ये सारी बातें हुई तो उसके बाद जो अखुनजादा हुसैन है जो तर्जुमान है तहरीके तहफ़्ज़े आईने पाकिस्तान के, उन्होंने कहा कि देखें हम इंतजामिया को 5 मिनट का वक्त देते हैं, उसके बाद फिर हम जिम्मेदार नहीं होंगे। और फिर वही हुआ। और वहां पे अखुनजादा की, शाइस्ता खोसा की, उनकी होटल इंतजामिया से शदीद तल्ख कलामी हुई। और अखुनजादा हुसैन बड़े नौजवान हैं, मुतहरिक हैं, उन्होंने फिर जबरदस्ती गेट का दरवाजा खोला और खोलने के साथ ही उन्होंने होटल के अंदर दाखिल होने की कोशिश की। और उसके बाद जो है ऑपोजिशन जो है वो होटल की लॉबी में पहुंच गई और उन्होंने वहीं पे कॉन्फ्रेंस का आगाज कर दिया। महमूद खान अचकजई साहब ने जो तिलावत की और उसके साथ तिलावत कुरान पाक के साथ ही प्रोग्राम का बाकायदा आगाज हो गया और मीडिया को होटल लॉबी के अंदर ही बुला लिया गया है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि ये होना था। और उसकी वजह ये है कि आप इसको यूं कहिए कि जब आप जबरदस्ती करते हैं तो फिर यही करना पड़ना था। फिर एफसी के जवान भी हट गए, रुकावटें भी हट गई। और अगर आप वहां पे ना करते तो वो क्या करते, वो रोड पे खड़े होके आज की कॉन्फ्रेंस कर लेते, मीडिया वहां पे था, इंटरनेशनल मीडिया भी पहुंच जाता। तो एट द एंड आपको बचता क्या, मुझे नहीं मालूम कि ये फैसले करता कौन है, ये कौन बताता है कि इस हुकूमत को कि आपने रोजाना की बुनियाद के ऊपर कुछ ना कुछ ऐसा जरूर करना है जिससे रुसवाई हो। इसके ऊपर फवाद चौधरी ने लिखा अखलाकी और कानूनी जवाब के बगैर हुकूमत बहुत कमजोर होती है। ऑपोजिशन की एक रस्मी सी कॉन्फ्रेंस रोकने के लिए जिस तरह सरकारी वसाइल, धमकियां और धौंस इस्तेमाल की जा रही है उससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि असल में हुकूमती ऐवानों में कितना पैनिक है। असल में इनको लगता है कि कोई भी नशिस्त हो, कोई भी जगह हो, वो हमारी हुकूमत ले डूबेगी, क्योंकि आपको हर वक्त शक रहता है। और एक और बात, आप एक ऑपोजिशन की एक होटल के अंदर एक महदूद सी कॉन्फ्रेंस को रोकने के लिए सद तक जा रहे हैं
تو پاکستان کے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی دور دراز علاقوں میں انصاف کی فراہمی کے لیے پرعزم ہے اور وہاں پہ جاتے بھی ہیں. تو میرے خیال سے جو یہ نجی ہوٹل ہے یہ جناب کی سپریم کورٹ سے اور جناب کے چیف جسٹس ہاؤس سے کو بہت زیادہ دور نہیں ہے کہ چند 100 کلومیٹر پہ دور ہو اور آپ جانا سکتے ہوں. جو آپ دور دراز علاقوں میں جانا چاہتے ہیں, آپ دور دراز علاقوں میں انصاف کی فراہمی چیک کرنا چاہتے ہیں, آپ وہاں سے اٹھیں اور اس ہوٹل میں چلے جائیں اور آپ وزٹ کر لیں, تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ اس ملک کے اندر اس وقت کیا ہو رہا ہے. اس ملک میں آئین یا قانون نام کی کوئی چیز ہے. وہ ہم محاورتاً سنتے تھے کہ سرزمین بے آئین, آج عملی طور پہ پاکستان ایک سرزمین بے آئین بن چکا ہے, جہاں پہ ایک ہی قانون ہے اور وہ ڈنڈے کا قانون ہے, وہ زور کا قانون ہے. اب چونکہ ان کو کل ڈر لگا ہوا تھا بہرنگ بلوچ کا اور منظور پشتین کا, تو وہاں پہ اطلاع تھی کہ انہوں نے آنا ہے. پھر آج پتا چلا کہ نہیں, اس حوالے سے ان دونوں کو چونکہ گرفتار کرنے کا فیصلہ ہو چکا تھا تو وہ انہوں نے شرکت نہیں کرنی تھی. اس کا بنیادی بات یہ تھی کہ اگر ایسا ہوتا تو ان کے لیے بھی ایک بری بات ہوتی کہ آپ جو ہے, لیکن اس دوران ایک اور ان کی پریشانی کی خبر ہے, پتہ نہیں اس کے لیے انٹرنیٹ بند کریں گے یا کوئی اور ذریعہ نکالیں گے, کہ عمران ریاض صاحب جو ہیں وہ ہیں تو اس وقت ملک سے باہر. وہ آج اس اپوزیشن کی کانفرنس کے ساتھ جو ہے بتایا گیا کہ ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کریں گے. کل بھی صحافیوں نے خطاب کیا ہے جس میں سے بہت سارے لوگ بیچارے خود بھی نشانہ بنے ہوئے ہیں. تو اب یہ جو عمران ریاض صاحب آج خطاب کریں گے, آیا اس سے ان کو کتنی تکلیف ہوتی ہے یا کیا ہوتا ہے, یہ بھی ایک دلچسپ قسم کا جو معاملہ ہے وہ آئے گا. اچھا, اس سے ہٹ کے ایک اور بات جو آپ کو بتانی ہے, آپ جانتے ہیں کہ کل اشتہارات جو ہیں وہ آئے, اس کے اوپر بہت زیادہ کرٹیسزم ہوا اور لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ مسلم لیگ نون اس پرانے اپنی روایتی مائنڈ سیٹ کے ساتھ ہے, لیکن مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ کہتی ہے کہ بھائی اس تنقید کو ہمیں فرق نہیں پڑتا, ہمارے پاس تو اتنا کام ہے, ہمارے پاس تو اتنے ہمارے پروجیکٹس ہیں کہ 60 پیجز بھی کم ہیں, ہمارے پاس بتانے کو کچھ نہیں, بتانے کو بہت کچھ ہے. تو ہمارے جو مخالفین ہیں چونکہ ان کے پاس بتانے کو کچھ نہیں ہے تو وہ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں. تو عالیہ حمزہ صاحبہ نے کل چونکہ نشست رکھی ہوئی تھی ہمارے ساتھ, تو انہوں نے بتایا تھا کہ ایک تو وہ پیکا ایکٹ کے تحت کارروائی کریں گی کہ انہوں نے غلط معلومات دی, یہ سارے ہمارے منصوبے تھے, نمبر 1. نمبر 2, کل انہوں نے بھچر صاحب نے بھی کہا تھا کہ ہم عدالت سے بھی رجوع کریں گے, قانونی محاذ پہ بھی جائیں گے کہ آپ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد ٹیکس پیئر کی منی اپنی ذاتی پروجیکشن یا ذاتی تشہیر کے اوپر نہیں لگا سکتے. تو اس سلسلے میں جو عالیہ حمزہ صاحبہ ہیں انہوں نے ایک 60 صفحات پر مشتمل جو قانونی مراسلہ ہے وہ گورنر پنجاب کو, وزیر اعلیٰ پنجاب کو اور چیف سیکرٹری پنجاب کو بھجوا دیا ہے, جس میں بڑے بنیادی 2 سوالات ہیں. اس میں ایک تو یہ ہے, آپ یہ بتائیے کہ ان سرکاری اشتہاروں کے اوپر کتنا پیسہ خرچ ہوا ہے, نمبر 1. نمبر 2, یہ بتائیے کہ یہ جو آپ نے سب کچھ کیا ہے, کیا یہ جو پروونشل کیبنٹ ہے, صوبائی کابینہ ہے, کیا آپ نے اس سے اس کی منظوری لی ہے؟ میرے خیال سے معلومات یہ عوامی مفاد کی ہے, اس میں کوئی اعتراض یا کبات نہیں ہونی چاہیے اور گورنمنٹ کو فوری طور پر اس کو جواب دینا چاہیے.